बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। नादरीन, सबसे पहले हम बात करते हैं, आसिम मुनीर साहब ने एक पाकिस्तान में नया कॉन्सेप्ट मुतारिफ करवाया और वो ये कहते हैं कि ये हार्ड स्टेट है। पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाना है, जो एक सॉफ्ट स्टेट का इमेज है पाकिस्तान का वो खत्म करना है, हार्ड स्टेट पाकिस्तान को बनाना है। हार्ड स्टेट एक्चुअली होती क्या है, इसके ऊपर किसी ने गौर ही नहीं किया और सिर्फ क्योंकि वो आर्मी चीफ ने बात की है तो हर बंदे ने वो बात करना शुरू कर दी। तो इमरान खान साहब क्योंकि लीडर हैं, उन तक ये बात पहुंची जेल में, तो अब उन्होंने जेल से बताया कि एक्चुअली हार्ड स्टेट होती क्या है और आसिम मुनीर साहब क्या कह रहे हैं। देखिए, तो पॉलिटिकल लीडर तय करेंगे ना कि पाकिस्तान को किस सिमत में चलना है। कोई आर्मी चीफ तो नहीं कह सकता कि हार्ड स्टेट बनाओ या सॉफ्ट स्टेट बनाओ, उसका लेना देना कोई नहीं है। आर्मी चीफ ने आना है, उसने अपनी नौकरी करनी है, उसको बताया जाएगा कि इनको मारो इनको छोड़ो, उसको वो करना है। बॉर्डर पे फलां मुल्क के ऊपर हमला करना है, ये उसको करना पड़ेगा। फला मुल्क हमला करने वाला, उसका दिफा करना है, ये काम वो करेगा। और जहां उसे मदद के लिए बुलाया जाएगा वो मदद करने के लिए हरदम तैयार होगा। ये आर्मी चीफ का रोल है। आर्मी चीफ कैन नेवर डिसाइड कि पाकिस्तान या कोई भी मुल्क जो है वो हार्ड स्टेट होगा या सॉफ्ट स्टेट होगा। लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि बहुत हिम्मत बढ़ गई है बहुत सारे लोगों की, और आर्मी चीफ के पास इख्तियारात और ताकत इतनी ज्यादा होती है कि उन्हें ये लगना शुरू हो जाता है कि वो अन्नदाता है। उन्हें लगना शुरू हो जाता है कि उनका सिक्का चलता है, जो फैसला करेंगे मुल्क वैसे चलेगा। प्रैक्टिकली होता भी है लेकिन आइन में नहीं लिखा हुआ, आइन में इसकी गुंजाइश नहीं है। अब एक लीडर है, उसने जवाब दिया जेल से बैठकर, और ये इमरान खान ही जवाब दे सकते थे और तो किसी में जरूरत है नहीं। इमरान खान ने कहा कि आसिम मुनीर की जानिब से पाकिस्तान में हार्ड स्टेट का जो तसव्वुर फरोग देने की कोशिश की जा रही है वो बिल्कुल गलत है। हार्ड स्टेट का असल मतलब यह है कि ऐसी रियासत जहां आइन की बालादस्ती हो, कानून की अमलदारी हो, अदल और इंसाफ का निजाम हो और जमहूरी आजादी हो, जहां जाती मफाद नहीं बल्कि मुल्क और कौम का मफाद मुकद्दम हो, वो होती है हार्ड स्टेट। यानी कानून के साथ हार्ड स्टेट बनती है ना। बड़ा जुर्म करे फिर भी वही कानून, छोटा जुर्म करे फिर भी वही कानून, ताकतवर जुर्म करे फिर भी वही कानून, कमजोर जुर्म करे फिर भी वही कानून, और कानून सबके ऊपर लागू होता है। हार्ड स्टेट में जो है वो इंसाफ होता है, इंसाफ की फराहमी होती है। वो फेस नहीं देखते, वो केस देखते हैं। वो ये नहीं देखते कि इसके एस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, आजकल जूते पॉलिश कर रहा है, उठाओ वजीर आजम बना दो, वो ये नहीं देखते। ये जनाब सहाफी सख्त बात कर रहा है या इसकी बात पसंद नहीं आ रही है एस्टेब्लिशमेंट को, निकालो इसको, इसके अकाउंट भी बंद करो, जेलों में भरो इनको। तो हार्ड स्टेट का और जो सॉफ्ट स्टेट का एक जो बिल्कुल एक गलत किस्म का इमेज बनाने की कोशिश की गई। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जनाब हार्ड स्टेट वो होती है जहां आइन की बालादस्ती हो, कानून की अमलदारी हो, अदल और इंसाफ का निजाम हो, जमहूरी आजादी हो, जाती मफाद नहीं बल्कि मुल्क व कौम का मफाद मुकद्दम हो। जबकि आसिम मुनीर की हार्ड स्टेट से मुराद कैसी रियासत है, ये इमरान खान साहब बता रहे हैं कि आसिम मुनीर की हार्ड स्टेट से मुराद ऐसी रियासत है जहां जमहूरियत के तमाम सतूनों को कुचलकर आसिम ला नाफिज हो। याद रखें, अवाम की ताईद और हमायत के बगैर किसी भी मुल्क में हार्ड स्टेट का क्याम नामुमकिन है। जो मुजालिम आसिम लॉ के तहत ढाए जा रहे हैं, इनसे रियासत हार्ड स्टेट नहीं बल्कि इसकी जड़ें मजीद कमजोर हो रही हैं। 26 नवंबर और मुरीदके की तरह अपनी ही फौज, रेंजर्स और पुलिस के जरिए अपनी ही अवाम पर गोलियां बरसाने से कोई रियासत मजबूत नहीं हो सकती। ये इमरान खान साहब ने हार्ड एंड सॉफ्ट स्टेट के बारे में बताया कि जनाब बंदे मारने से कोई हार्ड स्टेट नहीं होती, लॉ एंड ऑर्डर के साथ होती है, रूल ऑफ लॉ के साथ होती है, सेलेक्टिव जस्टिस के साथ कोई हार्ड स्टेट नहीं होती। फिर इमरान खान साहब ने बताया कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने तहरीक इंसाफ को भरपूर मैंडेट दिया। इस मैंडेट के तहत यह मेरा आईनी और जमहूरी हक है कि सूबे की पॉलिसियां खुद मुरतब करूं, क्योंकि मैं बराह रास्त अवाम को जवाबदेह हूं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का भी यही हक है कि वो मेरे साथ मुशावरत से सूबे में इन पॉलिसियों का निफाज यकीनी बनाए जिनके लिए अवाम ने हम पर एतमाद करके वोट दिया है। तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में बेहतर पॉलिसियों के बायस खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क भर में अमन कायम हुआ, मगर रजीम चेंज के बाद से हालात मुसलसल बिगड़ते जा रहे हैं। मैं 3 साल से मुसलसल कहता आया हूं कि हमें दानिशमंदी और दूर अंदेशी का मुजाहरा करते हुए अफगानिस्तान के साथ पुरअमन अंदाज में मामलात आगे बढ़ाने चाहिए। अफगानिस्तान से कशीदा सूरत हाल नहायत तशवीशनाक है। नफरत और तसादुम किसी के मफाद में नहीं। अवाम के हकीकी नुमाइंदों की बनाई हुई पॉलिसियां ही दहशतगर्दी का देर पा हल निकाल सकती हैं। मेरे खिलाफ कायम झूठे और बेबुनियाद मुकदमात को जानबूझकर लटकाया जा रहा है। इंसाफ का कत्ल हो रहा है।
مشکل سے 10 ماہ بعد کیس کی سماعت کی تاریخ ملی ہے، مگر ضمانت کا فیصلہ تاحال تاخیر کا شکار ہے۔ میں تحریک انصاف کے تمام سیاسی قائدین اور اراکین اسمبلی اور وکلاء کو ہدایت دیتا ہوں کہ اب سے میرے تمام کیسز کی عدالتی کارروائیوں میں باقاعدگی سے شرکت کریں۔ دیکھیں، گنڈا پور صاحب کے دور میں یہ ہو نہیں پا رہا تھا۔ یہ مرزا افریدی کے فارم ہاؤس پہ لاہور میں تو پہنچ گئے، لیکن اڈیالہ جیل نہیں پہنچ پائے۔ بہت پریشر تھا ان پہ اسٹیبلشمنٹ کا۔ لیکن اب عمران خان صاحب نے وضاحت کے ساتھ کہہ دیا کہ عدالت کے اندر تو سارے جائیں میرے کیسوں کے معاملات میں، ایم این ایز، ایم پی ایز، سینیٹرز، جو اراکین اسمبلی ہیں وہ بھی، اور جو وکلاء ہیں وہ بھی، اور سیاسی قائدین ہیں وہ بھی، سماعت کے موقع پر عدالت میں موجود رہے اور انصاف کے حصول تک اپنی موجودگی برقرار رکھیں۔ اوپن کورٹ کے کیسز میں شرکت آپ کا قانونی اور جمہوری حق ہے۔ تحریک انصاف کے دور حکومت میں نواز شریف کو جیل میں روزانہ کثیر تعداد میں سیاسی رہنماؤں سے ملاقات کی اجازت تھی۔ میں نے اس کی ایوریج نکالی تھی، اس دور میں 22 بندہ پر ڈے نکلی تھی۔ یعنی نواز شریف کی جو ٹوٹل ملاقاتیں ہیں ان کو جب ڈیوائیڈ کیا گیا ان کے ٹوٹل دنوں کے اوپر، جتنا عرصہ وہ جیل میں رہے، تو 22 ملاقاتیں فی دن تھیں۔ ٹکا کے میاں صاحب کی ملاقاتیں ہوتی تھی، جب دل کرے تب ہوتی تھی۔ بڑی تعداد میں کارکن آتے تھے، صبح صبح انہیں لسٹ دی جاتی تھی، میاں صاحب اس لسٹ کے اندر سے فائنل کرتے تھے آج میں نے کس کو ملنا اور کس کو نہیں ملنا۔ میاں صاحب کی تو موجیں تھیں بڑی کمال قسم کی، اور وہ جیل میں ایسے اس میں نہیں تھے، وہ ان کا ایک الگ کلاس تھی۔ ایک جیل کے اندر ہی کوٹھیاں بنی ہوتی ہیں، ان میں سے ایک میاں صاحب کو ملی ہوئی تھی۔ وہاں پہ ان کے ساتھ جو ہے ان کے خدمتگار بھی تھے، ان کے معالج بھی تھے، وہاں ان کے ساتھ ان کے جو فیزیو تھراپسٹ ہیں وہ بھی تھے، اپنا ایک کھانا پکانے والا پورا نظام سارا کچھ تھا، اور گھر سے کھانا آتا تھا، تو ٹھنڈا گرم کرنے والا نظام بھی میاں صاحب کے پاس پورا موجود تھا وہاں پہ جیل میں، اے سی ویسی یہ وہ سب ہر چیز تھی۔ فیملی کو بلا روک ٹوک رسائی حاصل تھی، عمران خان بتا رہے ہیں، بلکہ جیل میں دعوتوں تک کا اہتمام کیا جاتا تھا۔ اس کے برعکس آج مجھے مکمل تنہائی میں رکھا جا رہا ہے۔ اس سے بڑی سیاسی انتقام کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ مجھے جیل مینول کے مطابق بنیادی سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی۔ پچھلے 10 مہینوں میں صرف ایک بار میرے بیٹوں سے بات کروائی گئی، وہ بھی 3 منٹ کے 2 مختصر وقفوں سے۔ مجھے نہ صرف بنیادی انسانی حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے، بلکہ بطور پارٹی لیڈر اپنے سیاسی ورکر سے ملاقات کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی۔ وکلاء، سیاسی رفقا اور اہل خانہ سے ملاقات میں بھی مسلسل رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں۔ یہ سراسر بنیادی اور قانونی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے جناب جیل سے پیغام بھیجا، یہ پیغام میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اب ناظرین ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا اور وہ یہ کہتے ہیں جناب کیا ضرورت ہے عمران خان کو سہیل افریدی سے ملوانے کی۔ معاملہ یہ ہے کہ اس وقت نظام کوشش کر رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہ ہو، کیونکہ عمران خان صاحب کوئی احتجاجی تحریک چلانے کا یا کوئی ہیوی قسم کی موومنٹ کا، کوئی مومنٹم بنانے کا وہ بھی کہہ سکتے ہیں، آرڈر دے سکتے ہیں، تو ملاقات نہ کروانے میں کیا حرج ہے، یہ کہا رانا ثناء اللہ نے۔ کہاں لکھا ہے کہ وزیر اعلیٰ کی لیڈر سے ملاقات کروانی چاہیے؟ جیل رولز میں ایک ہی بات لکھی ہے کہ قید شخص سے اس کے قریبی رشتہ داروں اور وکیل سے ملاقات کروائی جائے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ کہا۔ اب جیل رولز کے اندر لکھا ہے، یہ رول نمبر 92 ہے، یہ پڑھنا چاہیے رانا صاحب کو، وکلاء، فیملی، رفقا، دوست، لیگل ایڈوائزر مل سکتے ہیں۔ حالانکہ رولز 1978 میں بنائے گئے۔ اور ایک اور چیز بھی ہے کہ نواز شریف صاحب جب ملتے تھے سب سے، تو اس وقت یہ رول کہاں تھے جن کے بارے میں رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں۔